क्यों है तुम यहाँ? आपसे मिलना है, आपको देखना है। नफरत करता हूँ मैं तुमसे। आपका चेहरा आपके अल्फाज का साथ नहीं दे रहा। आप आज भी मोहब्बत करते हैं मुझसे। मैं आपसे कुछ बात करना चाह रहा था। जी, ये तो ज़वार की डायरी है। हमारे बीच जो कुछ था वो खत्म हो चुका है। मिस फिजा, मैं जी सर, कहिए। यू नो वेरी वेल कि लास्ट ईयर मेरी मिसेस की डेथ हो गई थी और मेरी 2 छोटी बेटियां भी हैं मेरा सारा कसूर मेरा है। और उनको माँ की ज़रूरत है। अगर आप बुरा ना माने तो मैं उनको आपसे मिलवा सकता हूँ। मैं बच्चियों को ताने दे दे के अपने आप से दूर ना करता ना, और ना ही ये क्योंकि आप अब भी मुझसे प्यार करते हैं, लेकिन गज़नवी कहता है मैं तुमसे प्यार नहीं बल्कि नफ़रत करता हूँ। तो दुआ कहती है कि अगर आप नफ़रत करते हैं तो फिर आपके चेहरे पर नज़र क्यों नहीं आता। बड़े साईं ये देखकर बहुत परेशान होती है और वो भी गुस्से से दुआ को देखती है। दूसरी तरफ जो बड़ा साईं है वो क्या करता है कि उसका नौकर उसे डायरी दे के जाता है जो कि उसके बड़े बेटे की होती है। उसने अपने सारी चीज़ें जो है वो डायरी में लिखी होती हैं कि कशमाला ने कैसे उसके साथ नाइंसाफ़ी की है। कशमाला शुरू से ही नौशरवां को पसंद करती थी, लेकिन आपके दबाव में आकर उसने मुझसे शादी कर ली, लेकिन मुझे खुश नहीं रखा और ना ही मुझे अपने साथ अच्छे तरीके से रहने दिया। ये सब देखकर बड़ा साईं हक्का बक्का रह जाता है कि मेरे बेटे के साथ ये सब कशमाला ने किया है जिसे हम शुरू से बहुत अच्छा समझते थे। वो ये सब कुछ देखकर बहुत हैरान हो जाता है और बहुत रोता भी है अपने बेटे की याद में। दूसरी तरफ कशमाला, जो कि अब उसका सारा राज सबके सामने आ रहा है, वो हर तरह से बचने की कोशिश कर रही है कि वो किसी भी तरह से इन सब लोगों के सामने सच्ची बन जाए। लेकिन सच तो यही है कि अब कशमाला का भी सरफराज की तरह अंजाम होगा, क्योंकि सरफराज और कशमाला दोनों बैठकर गेम खेल रहे थे और सबको अपनी उंगलियों पे नचा रहे थे। तो अब ये वक्त चला गया है, क्योंकि सरफराज को भी उसके हिस्से की सज़ा उसकी बहन को भी मिली है, उसी वजह से उसके माँ बाप को मिली है। अब दूसरी तरफ कशमाला, जो कि बहुत ही देर से गेम खेल रही थी और दुआ और गज़नवी के दरमियान जो झगड़ा पैदा कर रही थी, अब उसका भी एंड होने वाला है, क्योंकि ड्रामा अब अपने अख्ताम को पहुंच चुका है और हम सब चाहते हैं कि इसकी अच्छी एंडिंग हो। जिस तरह सरफराज को उसकी सज़ा मिली है, इसी तरह कशमाला को भी मिले और दुआ और गज़नवी एक साथ हो जाएं। बड़ा साईं, जो कि डायरी में लिखा सब कुछ देख लेता है और वो नीचे आता है और आकर गुस्से से कशमाला की तरफ देखता है। जैसे ही वो डायरी बड़ी साईं देखती है तो कहती है कि साईं, आपके पास ये दावेदार की कहाँ से आ गई है? ये तो बहुत अरसा पहले खो चुकी थी डायरी। लेकिन बड़ा साईं बहुत गुस्से में कुछ भी नहीं कहता, लेकिन कशमाला को घूर रहा होता है कि ये मेरे बेटे की जान लेने का सबब बनी है और अब इसने गज़नवी के साथ भी अच्छा नहीं किया। दूसरी तरफ दुआ का बाप, जो कि शुरू से ही बहुत विलन का करैक्टर अदा कर रहा था, अब उसे भी रियलाइज़ हो गया कि मैंने अपनी बच्चियों के साथ बिल्कुल ठीक नहीं किया। उन्हें हमेशा ताने देता रहा हूँ, उन्हें हमेशा ऐसी ऐसी बातें करता रहा हूँ कि जो वो नहीं चाहती थी। लेकिन अब उसे भी एहसास होता है कि मैंने अपनी बेटियों के साथ बहुत नाइंसाफ़ी की है और वो दुआ की माँ से कहता है कि मैं अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरी दोनों बेटियाँ हंसी खुशी अपने घर चली जाएं और वो अपने घरों में हंसी बसी रहें। लेकिन दुआ, जो कि अब सरफराज का भी पर्दाफाश कर चुकी है और दूसरी तरफ वो जाफ़र के साथ मिलकर कशमाला का भी पर्दा कर देगी, क्योंकि जाफ़र को ये डायरी मिली थी और वो बड़े साईं को ये दिखाना चाहता था कि कशमाला ने किस तरह उनके बड़े बेटे के साथ किया और अब वो यही गज़नवी
کے ساتھ کر رہی ہے اور اسی وجہ سے اس نے دعا کو الگ کیا ہے۔ جب بڑا سائیں یہ سب کچھ دیکھتا ہے تو اب وہ کشمالہ کو کیا سزا دے گا؟ کیا کشمالہ کو بھی حال سرفراز کی طرح ہوگا؟ اور امید تو ہم یہ سب کرتے ہیں کہ کشمالہ کو بری سے بری سزا ملنی چاہیے۔ اور دوسری طرف جو انہوں نے نیا کریکٹر کیا ہے وہ یہ ہے کہ فضا جو ہے اب آفس میں کام کر رہی ہے، وہ گھر میں اب نہیں بیٹھی، کیونکہ اسے بھی ریئلائز ہو گیا ہے کہ سرفراز اس کی قسمت میں تھا ہی نہیں، اور وہ اتنا گھٹیا انسان تھا کہ جس نے نہ صرف اس کی بلکہ اس کی چھوٹی بہن کی بھی زندگی کو برباد کر دیا۔ وہ آفس میں کام کرتی ہے جہاں پہ اس کا سر اسے کہتا ہے کہ میری 2 بیٹیاں ہیں، لیکن ان کی ماں کا سایہ بچپن سے ہی ان سے چھن گیا تھا اور وہ ماں کی پرورش سے محروم رہی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ آپ سے ملیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سر چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ فضا کی شادی ہو جائے۔ فضا اس کی طرف حیرانگی سے دیکھتی ہے اور کچھ نہیں بولتی، وہ یہ سمجھتی ہے کہ سر کیا کہہ رہے ہیں، میں کیسے شادی کر سکتی ہوں۔ اب ہم لوگ یہی ڈرامے کی اینڈنگ چاہتے ہیں کہ فضا کی شادی جو ہے وہ سرفراز جیسے گھٹیا انسان کے ساتھ تو رہ ہی نہیں سکتی تھی، لیکن اب اس کی زندگی میں کوئی اچھا سا آدمی آ جائے۔ اور دوسری طرف دوا اور غزنوی، جو کہ غزنوی کے درمیان کشمالہ اور سرفراز کا تنازع کھڑا کیا ہوا تھا، اب وہ بھی اس کی بات پہ یقین کر لے اور اسے اپنے گھر واپس لے آئے۔ تو شاید یہ ڈرامہ اسی اختتام میں ختم ہو جائے گا، لیکن بہت ہی سسپینس کریٹ ہو گیا ہے آنے والی ایپیسوڈ کے اندر کہ کیا کشمالہ کو اس کی سزا ملے گی، کیا نوشروا پھر سے دوا کے ساتھ ایسے ہی ہنسی خوشی رہے گا۔ تو یہ سب ابھی بہت سسپینسیس ہے، کیونکہ بڑا سائن جو ہے اس نے بھی دوا کے ساتھ کوئی اچھا نہیں کیا، سائن جی، نوشروا کے ماں باپ نے بھی اس کا یقین نہیں کیا۔ یہ تو زوار کی ڈائری ہے۔ دوا کی اپنی ہی بہن فضا جو کہ اس سے بہت زیادہ اتنے سالوں بعد آپ کو کہاں سے ملی؟ غصے میں رہتی تھی، اس کے ماں باپ بھی اس پر یقین نہیں کرتے تھے۔ اب دعا کو سب لوگوں کو چاہیے کہ وہ دعا سے معافی مانگے اور وہ سمجھے کہ ان کی بیٹی، گھر والے سمجھے کہ ان کی بیٹی ہمیشہ درست تھی، اور نوشروان کو بھی یہ احساس ہو کہ دعا ہمیشہ مجھ سے پیار کرتی تھی، نہ کہ سرفراز سے۔ لیکن شاید ڈرامہ کی آنے والی ایپیسوڈ بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، یہاں کے دعا کا پلان کامیاب ہو جاتا ہے اور وہ سرفراز کو سزا دلا دیتی ہے، کیونکہ کشمالہ بھی یہی چاہتی تھی کہ سرفراز کو اس کی سزا ملے تاکہ وہ اس کے راستے کا کانٹا ہٹ جائے۔ تو یہ کام تو بڑی آسانی سے دعا نے اپنے ہی ذریعے کر لیا۔ اب دوسری طرف چونکہ اب رہ گئی ہے ہمارے پاس کشمالہ کا کیا ہوگا جانیے اس قسط میں، کیونکہ کشمالہ کا اب راز آہستہ آہستہ سب کے ساتھ افشاں ہو رہا ہے۔ دعا جو کہ جعفر نے انہیں بتایا تھا کہ بڑے سائی نے آپ کا ڈیورس دینے کا فیصلہ کر لیا ہے، تو جعفر فوراً ہی دعا کو یہ بات بتاتا ہے۔ دعا آ کر غزنوی سے کہتی ہے کہ میں تو آپ سے ملنے آئی ہوں، لیکن جیسے ہی غزنوی دعا کو دیکھتا ہے وہ آگ بگولا ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تم اب یہاں کیا لینے آئی ہو؟ تو دعا کہتی ہے کہ میں تو صرف آپ کو دیکھنے آئی تھی، کیونکہ آپ اب بھی مجھ سے پیار کرتے ہیں۔ لیکن غزنوی کہتا ہے میں تم سے پیار نہیں بلکہ نفرت کرتا ہوں۔ تو دعا کہتی ہے کہ اگر آپ نفرت کرتے ہیں تو پھر آپ کے چہرے پر نظر کیوں نہیں آتا؟ بڑے سائیں یہ دیکھ کر بہت پریشان ہوتی ہے اور وہ بھی غصے سے دعا کو دیکھتی ہے۔ دوسری طرف جو بڑا سائیں ہے وہ کیا کرتا ہے کہ اس کا نوکر اسے ڈائری دے کے جاتا ہے جو کہ اس کے بڑے بیٹے کی ہوتی ہے۔ اس نے اپنے ساری چیزیں جو ہے وہ ڈائری میں لکھی ہوتی ہیں کہ کشمالہ نے کیسے اس کے ساتھ ناانصافی کی ہے۔ کشمالہ شروع سے ہی نوشروان کو پسند کرتی تھی، لیکن آپ کے دباؤ میں آ کر اس نے مجھ سے شادی کر لی، لیکن مجھے خوش نہیں رکھا اور نہ ہی مجھے اپنے ساتھ اچھے طریقے سے رہنے دیا۔ یہ سب دیکھ کر
बड़ा साई देख हक्का बक्का रह जाता है कि मेरे बेटे के साथ ये सब कशमाला ने किया है, जिसे हम शुरू से बहुत अच्छा समझते थे। वो ये सब कुछ देखकर बहुत हैरान हो जाता है और बहुत रोता भी है अपने बेटे की याद में। दूसरी तरफ कशमाला, जो कि अब उसका सारा राज सबके सामने आ रहा है, वो हर तरह से बचने की कोशिश कर रही है कि वो किसी भी तरह से इन सब लोगों के सामने सच्ची बन जाए। लेकिन सच तो यही है कि अब कशमाला का भी सरफराज की तरह अंजाम होगा, क्योंकि सरफराज और कशमाला दोनों बैठकर गेम खेल रहे थे और सबको अपनी उंगलियों पे नचा रहे थे। तो अब ये वक्त चला गया है, क्योंकि सरफराज को भी उसके